अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खुश रहें जी अपनी अपनी फैमिलियों के साथ और मैं भी। जी जनाब, तो दूसरा रोज़ा खैर से और यहाँ पे मैं इफ्तारी की तैयारी कर रही हूँ। यार तैयारी मटर कीमा बना रही थी। आपको पता है पराठों के साथ बहुत अच्छा लगता है मटर कीमा। और मेरा ख़्याल है ज़्यादातर जो रमज़ान में होती है ना, आलू कीमा हो गया, आलू मटर हो गए, अंडे की भुजिया हो गई, इस तरह की चीज़ें जो होती हैं ना वो ज़्यादा बनती हैं ऐसे ही है ना, और बड़े मज़े की लगती हैं। और क्योंकि सहरी भी रखनी होती है तो फिर बंदा कहता है अच्छा यार मैं ये वाली चीज़ जो है ना इस तरह की बना लेता हूँ। शाम की अज़ान होने वाली थी, रोज़ा खुलने वाला था और मैं खैर से सारे घर की लाइटें ऑन कर देती हूँ और टेबल लगा रही थी क्योंकि खाना मैंने रखा हुआ था। सवेरा जो है वो पकौड़ों का सामान बना रही थी और हम दोनों मिलके काम कर रही थी। ऐसे ही ना एक दूसरे के यार साथ मिलके काम जो का मज़ा होता है ना, और अकेले भी बंदा कर लेता है लेकिन जब अगर किसी का साथ मिल जाए तो फिर तो उसकी वाह क्या ही बात है। ऐसे ही है ना। बस जनाब, आपके रोज़े कैसे गुज़रे हैं प्लीज़ आपने ज़रूर बताना यार। जहाँ जहाँ रहें हंसते मुस्कुराते रहें, खुश रहें, और बस इसी का नाम ज़िंदगी है। ऐसे ही है ना, जो जो अल्लाह ताला पाक ने हर इंसान की ड्यूटी लगाई है वो अपनी कर रहा है। इसी तरह ही है, ज़िम्मेदारी तो पूरी करनी है ना अपनी। जी जनाब, और वैसे भी बड़ा मज़ा आता है और जितना रमज़ान में मेरा ख़्याल है खाना बनाने का मज़ा आता है ना, मेरा ख़्याल है पूरा साल में इतना मज़ा नहीं आता जितना पूरे रमज़ान में मज़ा आता है। ऐसे ना सहरी और इफ्तारी में जो रौनक होती है उसका एक अपना ही मज़ा है। और जितनी घर की औरतें होती हैं वो सब मुस्कुरा रही होती हैं, काम कर रही हैं, और मेरा ख़्याल है ज़्यादा अल्लाह ताला ने एक औरत का एक ऐसा है कि इसी की वजह से रौनक होती है। क्योंकि अगर ये ना हो ना, ये नहीं कि मैं खुद औरत हूँ तो मैं कह रही हूँ इसलिए नहीं, लेकिन माशाल्लाह से औरत की ही वजह से घर में जो घर है ना औरत ही की वजह से बनता है, और रौनक जो है ना वो औरत ही की वजह से होती है। और मर्द का भी अल्लाह ताला ने एक मुकाम बड़ा क्या कहते हैं कि उसी की वजह से सारे ये जो रौनक होती है सारा कुछ होता है ये उसी की वजह से होता है। एक दूसरे के साथ के बगैर तो कुछ भी नहीं है। यार मौसम बड़ा ही मज़े का था, साथ साथ हम काम कर रहे थे, साथ साथ मैं मौसम आपको दिखा रही हूँ। इतना मज़ा, क्योंकि मेरे बिल्कुल टीवी लाउंज के साथ ही टेरेस है और मैं जब भी मेरा दिल करता है ज़्यादा होता है फिर मैं बाहर आ जाती हूँ। ऐसे ही ना घर की आपको पता है अपार्टमेंट में और घर में फ़र्क होता है। बस जनाब, यहाँ पे सारे काम हो चुके थे क्योंकि अमूमन ये होता है कि दोपहर को जब हम उठते हैं सफाई वगैरह हो जाती है घर की, फिर उसके बाद कुछ काम जो होते हैं रात को कर लेते हैं, और जो कुछ काम होते हैं वो इफ्तारी के टाइम हो जाते हैं। क्योंकि इफ्तारी के टाइम खाना तो होता नहीं है कुछ दिनों के लिए, कुछ दिन के बाद फिर दिल भर जाता है कुछ चीज़ों से, फिर बंदा कहता है कि नहीं यार बस खाना ही हो। ऐसे ही ना यहाँ पे यार आलू मटर कीमा इतने मज़े के तैयार हुए थे ना, इतने मज़े के मैं आपको क्या बताऊँ। हाँ जी जनाब, तो माशाल्लाह से बाज़ार में भी रौनक काफ़ी लगी होती है, घरों में भी ऐसी होता है रौनक लगी होती है, और हर कोई ना हर किसी के चेहरे पे मुस्कुराहट होती है। बस जनाब, यहाँ पे मैं ड्राई फ्रूट डाल के बाहर रख रही थी। अच्छा, मुझे बड़ा मज़ा आता है छोटी छोटी चीज़ों का ना, होता है ना कि यार ये भी हो, ये भी कर लें, ये भी कर लें, ये भी कर लें। तो कुछ ना कुछ सेटिंग करना घर की, घर को अच्छे रखना जो है होता है इंसान के पास, उसको तो बंदा सेट कर ही सकता है ना यार। ऐसे ही है ना। बस जनाब, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहें और अपनी ज़िंदगी गुजारें। अल्लाह ताला ने हर इंसान को अपनी एक ज़िंदगी दी है, उसमें वो जीता है उसमें हर वो क्या कहते हैं ना किरदार होता है, खुशी का, गम का, हर चीज़ का होता है। ऐसे ही है ना। बस जनाब, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करते हुए काम करते जा रहे हैं और ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। तो बस इसी का नाम ज़िंदगी है। सालन भी मैंने बना लिया था, मैं दही भल्ले बना रही थी और साथ में आपको पता है वही चीज़ें जो नॉर्मली होती हैं, पकोड़े हो गए, फ्राइज़ हो गए और समोसे हो गए, रोल हो गए। ये कुछ चीज़ें चंद दिन तो चलती हैं, फिर उसके बाद मेरा ख़्याल है सब चीज़ों से दिल भर जाता है और फिर बंदा कहता है कि नहीं यार बस खाना ही हो, ऐसे ही है ना। तो बस ये कुछ दिन के लिए चलेगा, फिर सब्र आ जाता है। तो मेरा ख़्याल है कि एक जो ऑयल की खुशबू होती है ना उसी से दिल भर जाता है बंदे का।
بس جناب یہاں پہ کام شام چل رہا تھا اور باتیں بھی چل رہی تھی، جلدی جلدی سے سارے ہاتھ چلا رہے تھے تاکہ میں اور سویرا تاکہ جلدی سے سارے کام ہو جائیں بس۔ اور کیا کرنا ہے یار، سحری افطاری پورا مہینہ تو اسی رونق میں پتہ بھی نہیں چلنا صبح کیسے گزری شام کیسے گزری، ایسی ہے نا۔ اچھا یار، جو سحری میں کیا کہتے ہیں نا پراٹھوں کی خوشبو آ رہی ہوتی ہے اور افطاری میں پکوڑوں کی خوشبو آ رہی ہوتی ہے، اس کا ایک اپنا ہی الگ مزہ ہوتا ہے، ایسی ہے نا۔ اور چاروں طرف سے کبھی کسی کے یہاں سے کوئی خوشبو آ رہی ہوتی ہے، عموماً تو زیادہ پکوڑے اور سموسوں کی خوشبو زیادہ آ رہی ہوتی ہے، ایسی ہوتا ہے یار۔ پورا سال نہیں بندہ جو کھانے والا ہوتا ہے نا وہ بھی اس مہینے میں نا دل کرتا ہے کہ اچھا یار بندہ کھا لے۔ اور جناب کھانا شانا تیار کرنے کے بعد تو بندے کو ایک سکون ہو جاتا ہے۔ کھانا تو حالانکہ افطاری میں کھایا ہی نہیں جاتا، بہت کم ہوتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ اچھا یار بنانا تو ہے نا، یہاں پہ سویرا کو میں کہہ رہی تھی کہ روٹیاں بنا لو، اور بس ساتھ میں ہم نے سب کچھ تیار کر لیا تھا یار۔ یہ میں نے مشین نکالی تھی ابھی، کیونکہ میں نے کہا تھا چلیں اور پورے رمضان میں اس کو استعمال کر رہی ہوں، آگے پیچھے پورا سال یہ مشین استعمال نہیں ہوتی۔ اس میں سموسے رول اور فرائز وغیرہ جو نا آپ آرام سے نکال سکتے ہیں، کیونکہ آپ دوسرے کام کر لیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس کا آئل کا گرنے کا بھی خطرہ نہیں ہوتا، اور جو آس پاس جو چولہا گندا ہو جاتا ہے نا اس کا بھی خطرہ نہیں ہوتا ہے، ایسی ہے نا۔ ماشاءاللہ سے سویرا اتنی پیاری روٹیاں بناتی ہے نا، اتنے مزے کی روٹیاں بناتی ہے اور پراٹھے بھی بڑے مزے کے بناتی ہے۔ ایسے ہی یار مل جل کے کام کر لینا چاہیے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے ایک دوسرے کے ساتھ وہ کہتے ہیں نا ساتھ جو ہوتا ہے نا وہ جوڑا ہوا ہے اکیلے بندہ کچھ نہیں کر سکتا۔ اور ویسے بھی نا رمضان میں ہو یا آگے پیچھے ان دنوں میں مجھے اتنا ہوتا ہے کہ سیٹنگ کر لیں یہ کر لیں یار۔ آج میں نے کیا کیا، یہ میں برف کے لیے لے کے آئی تھی، یہ بڑا فائدہ ہے فریج میں نا، اس کو فریزر میں رکھ لینا تو فریزر گندا نہیں ہوتا ہے۔ جیسے عموماً ہم لوگ کیا کرتے ہیں، برف کا کوئی بھی برتن بھر کے رکھتے ہیں نا تو وہ پانی کی وجہ سے جب بھر کے رکھتے ہیں تو فریزر گندا ہو جاتا ہے نا، پانی گرتا ہے اور پھر فریج جو ہے اس میں برف جمنا شروع ہو جاتی ہے۔ اور یہ بڑا اچھا مجھے لگا، یہ میں نے خرید لیا، لیکن میں نے لیا کہاں سے تھا، الفتح سے لیا تھا۔ ہاں جی جی جناب، یہاں پہ پکوڑے نہیں کرے یار، اتنی اس کی وہ خوشبو آ رہی تھی نا پکوڑوں کی کہ وہ بناتے ہوئے جو ہے نا وہ دل وہ بھر جاتا ہے، ایسے ہی ہوتا ہے نا۔ تو بس یہاں پہ کام شام چل رہا تھا، میں چھوٹی چھوٹی ویڈیو بنائی جا رہی تھی ساتھ، کیونکہ اتنا ٹائم تو ہوتا نہیں ہے کہ بندہ سحری اور افطاری میں جو ہے نا ویڈیو بنائے، لیکن پھر بھی بندہ کہتا ہے چلیں اچھا یار میرا کام ہے تو میں نے تو کرنا ہی ہے نا۔ اور یہاں پہ میرا بیٹا گیا باہر، وہ کہتا ہے میں نے تو سموسے کھانے، میں نے کہا جاؤ باہر سے لے کے آؤ، رول لے آیا، سموسے لے آیا، میں نے کہا آج تو میں نے نہیں گھر بنائے اور کل بناؤں گی، تو کہتا نہیں میں نے تو کھانے، میں نے کہا چلیں آپ باہر سے لے آئیں، ایسے ہی ہوتا ہے نا۔ وہ ایک وہ عادت ہوتی ہے نا کہ نہیں یار سموسے بھی ہونے چاہیے، ایسے رول بھی ہونے چاہیے۔ یہاں پہ جناب میں نے سب کچھ ٹیبل پہ لگا دیا تھا، لیکن صرف کھانا نہیں لگایا تھا، باقی سب کچھ لگا دیا تھا، اور افطاری کا ٹائم تھا اور بس دعائیں مانگ رہے تھے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ ہر کسی کے رزق میں اضافہ فرمائے یار، ایسے ہی ہے نا۔ اور بس یہاں پہ روزہ کھل گیا تھا، سب روزہ افطاری کر رہے تھے اور باتیں بھی کر رہے تھے یہاں پہ اور دعائیں بھی مانگ رہے تھے، بس ساتھ ہی سب کچھ چھوڑ دیں گے اور نماز کا ٹائم ہو جاتا ہے، پھر نماز پڑھنی ہوتی ہے۔ اور موسم یار بڑا ہی مزے کا تھا، بڑا ہی اچھا موسم تھا، اور نہ ہی سردی ہے نہ ہی گرمی ہے، بہت اچھا موسم، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، ایسی ہے نا۔ جی تو افطاری بھی ہماری ہو چکی تھی ماشاءاللہ سے، گھر جو ہے وہ صاف ستھرا ہم لوگ ابھی بس کر دیں گے اور نیٹ اینڈ کلین کر دیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے افطاری کے بعد جو گھر کی صفائی ہوتی ہے نا وہ بھی لازمی ہوتی ہے، اس کے بعد چائے ہوگی، اور یار تقریباً یہاں پہ 8 بجے کا ٹائم تھا اور پورا کچن ہمارا نیٹ اینڈ کلین، اور پورا لاؤنج ہمارا جو ہوتا ہے نا جب افطاری ہوتی ہے اس وقت ذرا سا ہو جاتا ہے نا۔ تو بس جناب میں یہ تھی ہماری افطاری کی روٹین، تو میں نے کہا چلیں آپ سے شیئر کرتی ہوں، میری آج کی ویڈیو کیسی لگی پلیز آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔